मगर जड़े हुण बिल आए हैं साडे ते नहीं भरे जाते इतने बिल। ये खातून देखें, ये रो रही है इस बात को, ये मेरी माँ जैसी है। ये देखें आप इसकी हालत देखें, ये सारे गरीब खड़े हैं और इनका एक ही मसला है कि हमारे बिल बहुत ज्यादा। ये मेरा मियाँ है, ये हार्ट का मरीज है, मेरा एक बच्चा मेहनत करने वाला है, बस मैं रेंट पे रहती हूँ। ये देखिए मैं कहाँ से ये टैक्स दूँ कहाँ। हम इस चीज पे गुस्सा ऑफिसर अंदर बैठे हुए हैं। हमें हुकूमत मजबूर ना करे कि कुछ हम ऐसा करने के लिए निकले, ना ये हुकूमत रहेगी और ना ये वापटा रहेगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उमर फ़ारूक एंड यू आर वाचिंग करंट अफेयर्स विद उमर फ़ारूक। नाज़रीन, जैसे कि आपको पता है आजकल बिजली के बिलों का बहुत इशू चल रहा है। अब मुझे पिछले दिनों जाना हुआ वापडा के ऑफिस, मैंने वहाँ देखा गरीब लोग वहाँ पर ज़लीलो ख्वार हो रहे थे। वो मर्द हों, बूढ़ी औरतें हों, बूढ़े लोग हों, जो दिहाड़ीदार थे बेचारे, वो सारे अपने बिल उठाए बेचारे वहाँ पर इल्तिजा कर रहे थे वापडा ऑफिसर्स को कि हमारे बिल का कुछ कर दें, मगर उनकी कोई सुनवाई नहीं हुई। वो कहते हैं हम 500 600 दिहाड़ी पे हैं। तो अब मुझे ये बताएं, ये 1000 रुपये दिहाड़ी पे हैं, हम दिहाड़ी छोड़ के आए हैं, बताएं मुझे हम किस तरह ये बिल पे करें। ये हुकूमत कह रही थी हम गरीबों के हमदर्द बन के आए हैं, वो लग रहा है सबको वहाँ पर लग रहा है। मेरी पिछली वीडियो देखिएगा आपको पता चलेगा। और उसमें एक खातून है, वो बूढ़ी औरत, उसकी आप बदवाएं सुनिएगा। वो क्या कह रही थी कि हमारी अब ये बोटियाँ नोचेंगे। कहती मेरा बेटा मजदूरी पे गया है, वो बूढ़ी औरत कह रही थी, और मैं यहाँ पर बिल ठीक करवाने के लिए आई हूँ, बताएं मुझे मैं रोटी खाऊंगी या ये बिल पे करूँगी। नाज़रीन, आपकी स्क्रीन पर ना ये एक बिल चल रहा है। आज आपने इस पूरी इंफॉर्मेशन को सुनना है कि वापडा वाले और गवर्नमेंट वाले हम लोगों की जेबों से कैसे पैसे निकालते हैं, किस तरह हमें लूट रहे हैं। हमें मेजॉरिटी पाकिस्तानियों को ये नहीं पता चलता कि ये जो बिल आया इसमें जो इतने सारे टैक्सीज हैं वो हम पढ़ते नहीं हैं, हम जल्दी पे कर देते हैं। इनकी जो आप ना चालाकी और होशियारियाँ देखें, ये करते क्या हैं, ये बिल आपको 1 दिन या 2 दिन की ड्यू डेट पे भेज देते हैं कि आप 2 दिन के बाद बस पे करें, वरना आपके मीटर कट जाएगा, आपकी तारें काट दी जाएंगी, आपकी बिजली मुनक़ता कर दी जाएगी। अब आप बेचारे क्या करते हैं, आप लोग फटाफट बिल पे कर देते हैं, यार हमारी तारें ना कटें। अब मैं आपको इस बिल की पूरी आज डिटेल सुनाने वाला हूँ कि ये लोग हमारे साथ हमें किस तरह ड्रामेबाजी करते हैं और हमें किस तरह लूट रहे हैं। इसको आप गौर से देखिएगा। अब आप देखें, ये जो आपके सामने बिल है, इस बिल के मुताबिक, ये अभी पिछले महीने का बिल है, इस बिल के मुताबिक वापडा ने 3 यूनिट का बिल, ये देखें ये कितने यूनिट हैं, 3 यूनिट उसके कंज्यूम हुए उस बंदे के, और उसे बिल कितना आ रहा है वो मैं आपको बताता हूँ। ये टैक्सेस की लंबी डिटेल है। आप देखें कि ये टोटल इसके यूनिट कंज्यूम हुए हैं 3। अगली लाइन पे आ जाएं। अगली लाइन पे आप देखें कि कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कितनी उसने कंज्यूम की है, 167.88 रुपये। मसलन उसने जो कंज्यूम की है ये पूरी बिजली 3 यूनिट की, वो इतनी हो गई। अगली आप उस पे आ जाए टैरिफ पे, ये लिखा हुआ QTR टैरिफ ADJ एडजस्टमेंट, कुछ इन्होंने डाले, हमें तो ये भी नहीं पता ये किस किस मद के टैक्सेस। अगली बारी आ गई जी फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट। हमें यकीन करें हमें नहीं पता चलता ये किस मद में फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट डाल देते। अब ये करते क्या, इस महीने की पिछले 3 महीने की फ्यूल एडजस्टमेंट डाल देंगे। भाई वो फ्यूल एडजस्टमेंट दें, मसलन अगर वो हमें सस्ती बिजली मिली वो हमारा कसूर था। अब आप क्योंकि अब उसके पैसे पे करें, भाई उस वक्त पेट्रोल सस्ता था, अब आप फ्यूल एडजस्टमेंट क्यों डाल रहे हैं उसमें? अब आप फ्यूल एडजस्टमेंट क्यों, आपको 3 महीने बाद क्यों याद है कि वो आपका फ्यूल एडजस्टमेंट था? पहले आप कहते हैं कि वहाँ को सस्ती बिजली देंगे, फिर आपने फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में ये पैसे ले लिए। आज तक पूरी पाकिस्तानी कौम को ये नहीं समझा पाए कि ये फ्यूल एडजस्टमेंट का गोरख धंधा क्या है, नहीं समझा पाए। अच्छा जी आगे देखें जी, आगे ने लिखा हुआ है FC सरचार्ज। अब ये क्या बला जाने जी, FC सरचार्ज है हमारे पास, ये कितना जी, 1.29 रुपये। आगे आ जाए जी, अगला टॉपिक आता है जी। आप इस सब को कैलकुलेट करते हैं, उसका बिल बन गया 4049.25 रुपये। मसलन तकरीबन 4000 रुपया बिल उसका बन चुका है फ्यूल एडजस्टमेंट और टैक्सेस डाल के। अगली चीज़ देखें, ये लिखा हुआ है इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी। अब ये भी हमने पे करनी है। मीन चल रहा है काम, हमें आपको नहीं पता, हमें कहते हैं बिल है दे दें, नहीं तो आपकी तारें काट देंगे। कितना है जी, 1 रुपये। टीवी फीस ये 35 रुपये थी, 60 रुपये, 25 रुपये इमीडिएटली बढ़ा दिया। इस PTV को हम देखें ना देखें, ये इदारे अवाम की जिम्मेदारी है चलाने, और इनके मिनिस्टर्स, इनके वजीर इत्तलात आते हैं
اور وہ آ کے کیا کرتے ہیں, صرف لمبی لمبی پریس کانفرنسز. اپنی منسٹری میں ان کا ایک کام ہے کہ اپنی حکومت کو ڈیفینڈ کرنا. یہ اپنا ادارہ نہیں چلا سکتے, ایک پی ٹی وی چھوٹا سا ادارہ ہوگا چلیں, وہ نہیں چلا سکتے, چلانے لگے پاکستان کو, چلانے لگے اپنی حکومت کو. یہ 60 روپے. اب آپ کو اس میں ایک بہت امپورٹنٹ انفارمیشن بتاتا ہوں. یہ پی ٹی وی فیس ہر گھر کے ہر بندے نے دینی, بس ہر گھر نے دینی. اب انہوں نے یہاں پر یہ بھی ویریفائی نہیں کیا ہوتا کہ یہ جو جگہ نا یہ مسجد ہے, وہاں پر بھی پی ٹی وی کی فیس لگ جاتی ہے. آپ حالت ہماری دیکھیں کہ مسجد میں اگر بجلی چل رہی ہے ان کے بل میں بھی یہ 60 روپے آتے ہیں. آپ اپنے قریبی ایریا میں دیکھ لیجئے گا. اس کے بعد جی ایس ٹی ہمیں پڑے گا جی 30 روپیز. انکم ٹیکس ہو گیا جی ہمارا اس کے اوپر, کیونکہ ہم نے ان کا یہ ہماری انکم تھی جو ہم نے یہ اب پے کرنا ہے. انکم ٹیکس بھی اس کے اوپر بھی ہم نے انکم ٹیکس پے کرنا ہے. اوکے جی, کتنا ہے جی, اس کے مطابق ہماری بجلی کے اوپر نہیں دے رہے. آپ چلاکی دیکھیں, جو 167 روپے ہماری کاسٹ بنی اس پہ ہم انکم ٹیکس نہیں دے رہے. وہ تو کم بننا تھا, 10 روپے 20 روپے. پہلے سارا کچھ ایڈجسٹمنٹ ڈالا. بھائی انکم تو ہماری وہ تھی جس پہ ہم نے الیکٹریسٹی کنزیوم کی, مگر یہ فیول ایڈجسٹمنٹ سارے ٹیکسز ڈال کے پھر کہتے ہیں آپ انکم ٹیکس دیں. چلیں جی, ہم نے وہ بھی دے دیا. کتنے, 322 روپے ایکسٹرا ٹیکس. اب یہ کیا بلا ہے, 9 روپے. یہ ابھی اس کے 3 یونٹ کے آ رہے ہیں, باقی جن کے ہزاروں میں آتے ہیں ان کا ایکسٹرا ٹیکس پتہ نہیں کتنا ہوگا. آگے آجے ناظرین, ایک اور ٹیکس آ گیا جی, فردر ٹیکس. ماشاءاللہ جی, وہ کتنا ہے جی, 5 روپے. اس کے بعد جی آپ نے دینا ہے 3000 روپے. آر ایس ٹیکس ہے جی. آر ایس ٹیکس کیا ہے, کوئی یہ ایبریویشنز لکھتے ہیں, فل فارم نہیں لکھیں گے. عوام پڑھ لے یا کوئی ورک آؤٹ کر لے اس کے اوپر. بھئی یہ جو پیسے آپ ہماری جیبوں سے یا غریب لوگوں سے نکلوا رہے ہیں, یہ کس مد میں ہے, کوئی نہیں پتا. کیا ہے جی یہ آر ایس ٹیکس 3000 روپے. آگے کہ لمبی فہرست ہے جی ٹیکسیز کی, جس کا کوئی اتا پتہ نہیں. پوری قوم کو اندھیرے میں رکھا ہوا, ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا ہوا. عمران خان کھا گیا, فلاں کھا گیا, نواز شریف کھا گیا, فلاں. ہمیں ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا کے خود یہ ہم سے کیا چارج کریں, ہمیں ٹی وی پہ اور کاموں پہ لگا ہوا ہے. اپنے کام یہ کیا کریں یہ دیکھ لیں جی. اچھا جی, آگے آ جائیں. یہ کہتی ہیں جی جی ایس ٹی ایف ڈی اے, یہ آگے جی 668 روپے. اس کے بعد ایکسٹرا ٹیکس آن ایف ڈی پی, پتہ نہیں کیا کیا چیزیں ہیں, 275 روپے, 118 روپے, 519 روپے, 196 روپے, 58 روپیز, 58 روپے. آگے ٹوٹل بنا کے کتنا, 5261 روپے اب تک یہ بن چکا ہے. اب آگے جی پروگرس آئی ٹی پیڈ, یہ اب کیا جانے بلا, اس کو ڈالا جی 8001 روپے. پھر پروگرس جی ایس ٹی پیڈ 10,143 روپے. اب آج جی کرنٹ بل آپ کا بن گیا 3603 روپے کا. اس میں سبسڈائز ٹوٹل ایف ڈی اے پہ 5708 روپے وتھ پیبل ڈیو ڈیٹ 9311 روپے دینے آپ نے. کتنے, 9311 یونٹ کتنے کنزیوم ہوئے, 3. مثلا 3 یونٹ کا بل جو ہم نے پے کیا ہے وہ 9300 پے کیا ہے. یہ ایک بندہ ہے. وہاں پر وابڈا آفس کے باہر لائن لگی ہوئی تھی تھوڑے تھوڑے یونٹس کے والوں کو. ایک بندے کے 201 یونٹ ہوئے. کہتے یہ پڑا بل پھینکا اس کے اوپر اور کہہ رہے ہیں یہ اس کا کچھ نہیں ہو سکتا. چلیں جی جائیں پے کریں 201 روپے یونٹ. آپ اس میں حیران ہوں کہ یہ دیکھیں یہ 3 یونٹ کا بل ہے. ہمیں نہیں پتا ہم نے کیا کیا پے کیا ہے. ہم نے صرف پیسے لیے, پیسے جا کے ہم نے پے کیے اور ہمارا بل پے اور ہماری جان چھوٹی ہے. ورنہ کیا کرتے, کل آتے آ کے آپ کی تاریں کاٹ جائیں گے. اصل عوام کے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ کہ ہمیں ایبریویشنز میں رکھا ہوا ہے, ہمیں فل فارم نہیں بتائی ہوئی کہ یہ کس چیز کا بل ہے, فلاں کس چیز کا بل ہے. ہمیں کیا بتایا گیا, وہ کھا گیا, وہ کھا گیا, وہ سارے کھا گئے. جیبیں ہماری خالی کر رہے ہیں. ہم نے پے کرنے ہیں. کھا کوئی بھی دنیا کا بندہ جائے, پے کون کرے گا, ہم کریں گے. عوام کریں گے پے, آپ کریں گے, میں کروں گا, باقی لوگ کریں گے. یہ کیا کریں گے, یہ کچھ نہیں کریں گے. آپ یہ دیکھیں یہ بجلی کے بل کی حالت ہے. عوام سڑکوں پہ احتجاج کر رہی ہے, بل جلا رہی ہے. اچھا بل جلا دیے, ان کو کوئی اثر ہوا, ان کو کوئی اثر ہوا, ان کا کیا ہے, لوگ مر جائیں جی لیں بیچارے, ان کا کیا ہے, ان تک تو بات ہی نہیں پہنچنی, ان تک تو بات ہی نہیں پہنچنی. انہوں نے کہنا بل ہے بھائی وہ پے کریں. ویسے ان کو واقعی یقین کریں عوام پہ ترس نہیں آ رہا. یہ عوام کی بدوائیں لے رہے ہیں
اور ان کو پتہ چلے گا آنے والے وقت میں کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ یہ بجلی کے بل نون لیگ کے اور اتحادی حکومت کے گلے کا سانپ بن جائے گا۔ انہیں یہاں سے جان چھڑوانی مشکل ہو جائے گی۔ اینڈ پہ آ کے ہو سکتا ہے اگر ان کی گورنمنٹ اگر چل رہی ہے یہ آپ کو 10-50 روپے کا یا 5 روپے کا 20 روپے کا 30 روپے کا ریلیف دے دے پیٹرول میں اس میں، اور آپ خوش ہو جائیں گے۔ یاد رکھیں یہ نہیں کبھی بدلیں گے، ہمیں بدلنا پڑے گا، آپ کو بدلنا پڑے گا۔ ہم بدلیں گے تو یہ نظام بدلے گا، ورنہ یہ اسی طرح ہمارے ساتھ کرتے رہے۔ ناظرین اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے۔ اگلے ویلاگ میں آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔